ये है वक्त मीडिया। हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के जिला हापुड़ के गांव सरावनी में 25 नवंबर 2022 को एक शाम मोहम्मद एहतशार के नाम जश्न शादी के उन्वान से एक कुलहिन मुशायरे का इनाकाद किया गया। शमा रोशन की अदब नवाज शख्सियत बाबू मुनकाद अली साहब ने, जो साबिक राज्यसभा सांसद व सीनियर बीएसपी लीडर हैं, मेहमाने खुसूसी रहे नेक दिल खूबसीरत इंसान डॉक्टर राकेश कुमार मिश्रा तूफान, जो एक खूबसूरत शायर के साथ एसपी एसटीएफ यूपी लखनऊ के ओहदे पर फाइज हैं। इस मुशायरे में समाज सेवी व शायर नदीम रमजी भी जलवा अफरोज रहे। मुशायरे के कन्वीनर रहे हकीम मोहम्मद इफ्तिखार साहब। हजरात मोहतरम, जब कोई फहरिस्त मकामी और बैरूनी शोरा इकराम से सजाई जाती है तो उसमें एक ये हक होता है मकामी शुआरा का, और जरूरी भी है कि मकामी शुआरा अगर अपने ही मुशायरे में नहीं पढ़ेंगे तो मेहमान शुआरा को ये कैसे मालूम होगा कि जिस गांव में जिस बस्ती में हम मुशायरा पढ़ने के लिए आए हैं वहाँ का अदबी माहौल कैसा है, अदबी सरगर्मियाँ कैसी हैं। तो मैं आपको बता दूं कि सरावनी वो गांव है जिसने हमें दर्जनों शुआरा दिए, और वो शुआरा जिन्होंने इस हलके का नाम दूर दराज रोशन किया। दोस्तों, एक नरम लबो लहजे का शायर जिसका तरन्नुम आप यकीन मानना कि जब वो मुतरन्निम आवाज के जरिए अपना कलाम सामाइन तक पहुंचाते हैं तो सदियों तक उनकी आवाज की मिठास सामाइन के कानों में रस घोलती रहती है। हजरात मोहतरम, मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ जनाब असरार साहब को, जिनका ताल्लुक सरावनी से ही है, आवाज दे रहा हूँ ये कहकर के मैं किसको दफन करूं, किसको फूकने जाऊं, मैं किसको दफन करूं, किसको फूकने जाऊं, रही सही मेरी जान भी निकाल देता है। अंधेरे में कोई अखबार बेचने वाला 1000 लाशें मेरे दर पे डाल देता है। जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें जनाब असरार साहब। सदर मोहतरम से इजाज़त लेते हुए एक मतलब है नफरत की हवाएं गुलसिता में, क्या कहने में वाह है नफरत की हवाएं गुलसिता में, मोहब्बत का दिया रखूं कहाँ में, क्या कहने में वाह है नफरत की हवाएं गुलसिता में, ये गम सीने मैं लेकर जी रहा हूँ, ये गम सीने मैं लेकर जी रहा हूँ, मैं गैरों की तरह अपने मकाम में, क्या कहने वाह। बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूँ यहाँ तक, बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूँ यहाँ तक, तेरा दर छोड़ कर जाऊँ कहाँ। क्या कहने हैं बे बाबा, क्या कहने मंदिरों मस्जिद कलीसा और न मैं खाने गए, और न मैं खाने गए, क्या कहने वाह। मंदिरों मस्जिद कलीसा
بھائی واہ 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 بھائی کیا کہنے ہیں اسرار صاحب، واہ بہت بہت شکریہ بھائی، زندہ باد، واہ واہ واہ۔ تیرے دیوانے تو تیرے نام سے جانے گئے، نام سے جانے گئے۔ کیا کہنے ہیں، واہ واہ۔ تو یہ چاہوں گا اجراج کر دیے روشن اسی جانب محبت کے چراغ، محبت کے چراغ، کر دیے روشن اسی کر دیے روشن اسی جانب محبت کے چراغ، جس طرف بھی جس جگہ بھی تیرے دیوانے بھائی کیا کہنے ہیں، واہ واہ واہ، تیرے بھائی کیا کہنے ہیں، واہ۔ دیوانے گئے۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ کیا کہنے ہیں، واہ واہ۔ جب تلک تیرے نہ تھے کوئی ہمیں جانا نہیں، کوئی ہمیں جانا نہیں، جب تلک تیرے نہ تھے، کیا کہنے ہیں، واہ واہ۔ جب تلک تیرے نہ تھے کوئی ہمیں جانا نہیں، جب سے ہم تیرے ہوئے تو دور تک جانے۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ بھائی کیا کہنے ہیں، واہ واہ واہ۔ حضرات بہت بہت شکریہ۔ کیا کہنے ہیں اسرار صاحب، دیرو مسجد کلیسا اور نہ میں خانے گئے، اور نہ میں خانے گئے، کر دیے یہ جان کر بھی، کر دیے یہ جان کر بھی ان کا منصف نے رہا، جب کہ قاتل حق کے آئینے میں پہچانے گئے۔ کیا کہنے ہیں بھائی، واہ واہ واہ۔ کیا کہنے ہیں، واہ۔ پہچانے گئے، مندروں مسجد کلیسا اور نہ میں خانے گئے، اور نہ میں خانے گئے۔ السلام علیکم۔ دوستو آپ تھے جناب اسرار صاحب۔ دوستو آپ کا میں بہت شکر گزار ہوں۔ دوستو دیکھیں، سنیے دوستو، ایک منٹ میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ دوستو ایک منٹ میری بات سنیے۔ دیکھیے، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کی ٹیم کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286۔ پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے۔ میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے